कल डोनाल्ड ट्रम्प ने सडनली अनाउंस किया कि वो कनाडा, चाइना और मेक्सिको पे टैरिफ्स लगाने जा रहा है और इस न्यूज़ ने सारे दुनिया के जो मार्केट है उसको शेक अप कर दिया। और उसमें क्रिप्टो भी हम देख रहे थे कि क्रिप्टो ऑलमोस्ट जो BTC था वो 16% गिर गया और जो टॉप क्रिप्टो 20 कॉइन थे कॉइनडेक्स के इंडेक्स के मुताबिक वो 20% से 30% गिर गए। अब इस सिनेरियो अगर आप लार्जर कंटेक्स्ट में देखें, लोगों को तो ये समझ नहीं आ रही कि सडनली हम इससे पहले एक आपने डीप सीक के हवाले से देखा होगा कि एक न्यूज़ आई जिससे $2 ट्रिलियन मार्केट शॉक हो गया। इसके बाद जो है ना FOMC में हमने देखा कि वो भी मार्केट मिक्स ही था और इन्फ्लेशन के टारगेट के हवाले से जो जेरोम पॉवेल ने स्टेटमेंट दी उसमें भी थोड़ा सा हमने देखा कि हेजिटेंट फील हुआ, मार्केट थोड़ा सा करेक्शन लिया और फिर इसके बाद ऊपर गया। लेकिन अब ये सारे सिनेरियो जो है ना ये जियोपॉलिटिकल कंटेक्स्ट में अगर आप देखें तो ये बहुत ज़्यादा रिलेवेंट्स है और उसका मकसद ये है कि इसका मार्केट पे भी एक लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट होंगे। अब क्रिप्टो मार्केट मैंने लास्ट जो वीडियो मेरी अपर अकानर में आओगी जो ब्लैक रॉक रिपोर्ट के मुताबिक जिस क्रिप्टो पे उन्होंने रिसर्च किया था स्पेशली BTC पे, तो उसमें ये फाइंड आउट हुआ था ये फैक्ट्स के जो BTC है वो शॉर्ट टर्म में एज लाइक रिस्क एसेट बिहेव करता है। मतलब इस तरह के जो जियोपॉलिटिकल अनसर्टेनिटी या इस तरह के जो जियो कन्फ्लिक्ट्स की न्यूज़ या वार टाइप या इकोनॉमिक रिसेशन की न्यूज़ आते हैं और आपको मैं वो दोबारा इस चार्ट पे लेके जाता हूँ और आपको यही चीज़ समझाता हूँ कि आपने पैनिक नहीं होना और क्रिप्टो मार्केट कैसे रीबाउंस होगा। अब इस चार्ट में आप देखें, इसमें अगर आप ये देखें ना तो इसने SPX गोल्ड और BTC लिया हुआ है और 5 बड़े इकोनॉमिक इवेंट्स हो रहे हैं और इस पे हम देखते हैं कि S&P, SPX गोल्ड और BTC क्या बिहेव करते हैं। तो अगर आप ये देखें US ईरान एस्केलेशन जनवरी 3, 2022 में SPX 2% गिरता है और BTC 12% गेन करता है इस इवेंट पे। इकोनॉमिक एक इवेंट है, अनसर्टेनिटी इस पे 60 डेज में अगर आप देखें 60 डेज में BTC 20% गेन करता है। अगर आप फिर कोविड ब्रेक देखें, एक बहुत बड़ा इवेंट, इसमें 20% जो है ना वो SPX गिरता है, 9% गोल्ड गिरता है और 25% विद इन 10 डे जो है ना BTC गिरता है या क्रिप्टो मार्केट ओवरऑल गिरता है। और फिर अगर आप देखें तो रिकवरी में SPX 2% पे आता है, गोल्ड 3% पे और BTC 21% रिकवर करते हैं, ऑलमोस्ट उस प्राइस पे आ जाते हैं 60 डे में जहां से ये गिरा है। फिर 2021 US इलेक्शन चैलेंजेस अगर आप देखें तो 7% इस पे गेन करता है, SPX 1% गोल्ड गिरता है और 19% गेन करता है। और अगर आप 60 डे में देखें तो जो BTC है वो 131% गेन करता है। अगर आप US रीजनल बैंकिंग क्राइसिस देखें तो इसमें जो है ना ये सारे नेगेटिव न्यूज़ है और इस पे बिटकॉइन जो है ना वो गेन करता है 20% 10 डेज में गेन करता है और उस दौरान मार्केट गिरता है लेकिन 10 डेज में रिकवरी करता है और 32% 60 डे में रिकवर करता है। अब आपको मैं ये बात क्यों बता रहा हूँ कि अभी ये जो डिप आया ये आप भूल जाएंगे, विद इन 10 डे मार्केट रिकवर कर जाएगा और उसी टाइम उस चीज़ पे आ जाएगा जहाँ पे ये है और उसके बाद एक सिग्निफिकेंट रैली स्टार्ट होगी और ये बिटकॉइन जो है ना आगे 150 पे जाएगा और इसके साथ तमाम आल्ट कॉइन जाएंगे। अब अगर आपको मैं दूसरी एक चीज़ समझा दूँ, आज हिस्ट्री में बिटकॉइन की हिस्ट्री जो क्रिप्टो मार्केट के हिस्ट्री में सबसे बड़ा लिक्विडेशन मतलब $2.2 बिलियन की लिक्विडेशन हुई। अब तक जो मार्केट में जितने भी इवेंट्स आए क्रिप्टो मार्केट में इतनी लिक्विडेशन हिस्ट्री में कभी भी मैंने नहीं देखी अपनी हिस्ट्री में और ये मैंने कंफर्म भी किया कि इट इज़ ऑलमोस्ट $2.3 बिलियन इन 24 आवर और 7,31,053 ट्रेडर जो है ना वो लिक्विडेट हुए। अब ये सारी चीज़ बताने का मकसद क्या है, ये जो 7,33,053 लोग हैं ये आप लोग हैं, रिटेल लोग हैं, ये वही लोग हैं जो लिवरेज लेके जिसके मतलब जो शॉर्ट टर्म में मिलियनियर बनने जाने की कोशिश करते हैं, ये वही लोग हैं जो $2.3 बिलियन इसमें डेफिनेटली इंस्टीट्यूशन भी हो गए लेकिन ये सारे वो ग्रीडी लोग हैं जो लेवरेज ट्रेड में थे, जिन्होंने हाई लेवरेज ट्रेड लिया हुआ था और जिनको नहीं था आइडिया कि अब ये इस तरह के इवेंट एक्सपेक्टेड होगा। और ये मैं आपको बता दूं कि ये सारा डाटा ये देख रहे होते हैं, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर देख रहे होते हैं, जो आपके अपोजिट साइड ट्रेड है वो देख रहे होते हैं कि हमने अगर इतना मार्केट गिराया तो इतना जो है ना हमें लिक्विडेशन मिल सकती है और आप उसको हर बार ये मौका फराहम करते हैं। अब जो लोग स्पॉट में होंगे वो कोई इशू नहीं है, उनकी पोर्टफोलियो नीचे गई होगी डेफिनेटली, लेकिन उससे उसका पोर्टफोलियो वापस रिब्रांड होगी
ہوگی اور اسمارٹ لوگوں کے پاس اب یہ اپورچونٹی ہے کہ وہ دوبارہ خرید بھی سکتے ہیں. اور میں نے خود اس میں جب بھی اس طرح کے ڈپ آتا ہے میں بائنگ کرتا ہوں. اگر آپ کو میں اس وقت بٹ کائن کے چارٹ پہ لے جاؤں تو بٹ کائن بالکل ایز پر پلین کھیل رہا ہے, مطلب 92,000 اس کا سپورٹ لیول ہے. ابھی میں ویکلی چارٹ آپ کو, اب اگر آپ اس BTC کی چارٹ کو دیکھیں تو یہ ایز یوزولی اٹس پلے لائک جیسے پچھلے ہم نے 7-8 مہینے میں دیکھا اور پھر سڈنلی بریک آؤٹ. آپ یہ دیکھیں یہ ایک بل فلیگ ہے اور یہ وہی جو 7-8 مہینے بٹ کائن اپنا اس رینج میں کھیل رہا تھا, اوپر جا رہا تھا 57,000 اور پھر جا رہا تھا 73,000 اور اس نے پورا کنسولیڈیٹ کیا. اب اس کے بعد نا مارکیٹ بریک آؤٹ ہوا. یہ میرا وہی پریویس چارٹ ہے جو میں نے پہلے بنایا ہے, لیکن ابھی آپ کو میں دکھانا چاہتا ہوں کہ یہاں سے بٹ کائن بریک آؤٹ ہو رہا ہے 69,000 پہ اور سیدھا جا کے 1,05,000 پہ جا رہا ہے. اب یہاں پہ یہ ایز یوزول اگر آپ ویکلی چارٹ دیکھیں تو اس میں کوئی مجھے انسرٹینٹی نظر نہیں آ رہی. جو اتنا پینک ہے لوگ جو ہے نا فرٹ کے شکار ہے کہ بل رن ختم ہو گیا اور اب بل رن مزید آگے آنے والا نہیں ہے, اب جو ہے نا بیئر رن سٹارٹ ہو گیا. لیکن یہاں پہ ایز پر ٹیکنیکل انالیسس اگر میں دیکھوں تو بالکل وی آر ایز یوزولی جیسے ہونا چاہیے. اس کو جو ہے نا وہ مارکیٹ یا جو کرپٹو مارکیٹ ہے یا جو BTC ایز یوزول پلے کر رہا ہے, کیونکہ یہاں پہ آ کے اس نے کنسولیڈیٹ کرنا ہے. اب اگر آپ اس میں آپ کو اس چارٹ میں دکھا دوں تو یہی ایک بل فلیگ بن رہا ہے اور یہی بل فلیگ ایز یوزول پلے کرے گا. اب یہ دوبارہ 1,03,000 اور 1 سمتنگ پہ جائے گا, پھر وہاں سے مطلب مجھے لگ رہا ہے کہ یہ کچھ 10-15 دن تک اسی طرح پلے آؤٹ کرے گا, میں بھی تھوڑا سا زیادہ. لیکن آپ کو چینل سمجھ آ رہی ہے کہ اگر آپ اس چینل میں اپنے آلٹ کائن یا اپنے لیوریج, بے شک آپ فیوچر ٹریڈ بھی لے رہے ہیں, اب یہ اسپائک بنا اور واپس مارکیٹ جو ہے نا یہ کل جو ہے نا اسپائک بنا 91,000 پہ, ایک اسٹرانگ سپورٹ ہے یہاں پہ. اگر ادھر سے مارکیٹ گرتا ہے تو پھر مارکیٹ کی جو ہے نا فلور بہت ہی مطلب شیکی ہے, تو ادھر سے مارکیٹ گرا نہیں, واپس ریکور ہوا اور اب ریکوری 97,000 پہ پھر بٹ کائن کھڑا ہے. لیکن 7 لاکھ لوگ تو مارکیٹ سے نکل گئے. اب وہ لوگ جو ہے نا دوبارہ مارکیٹ میں نہیں آ سکتے, اور اگر آئیں گے بھی تو اس کا پھر سے وہ اپنے لاس کو ریکور کریں گے, تب کہیں جا کے اس مارکیٹ کا پارٹیسپیٹ کریں گے اور اس مارکیٹ کا حصہ بنیں گے. $2.3 بلین گئے کہاں, یہی انسٹیٹیوشن انویسٹر کے پاس گئے, انہوں نے دوبارہ بائنگ سٹارٹ کی, لیکن آپ مارکیٹ سے آؤٹ ہو گئے. اب یہ میرا جو چینل ہے اس کا مقصد میرا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ آپ اس پلے آؤٹ کو سمجھ لیں, اس گیم کو آپ سمجھ لیں. اور یہ جو نیوز آ رہے ہیں یہ سارے کے سارے آپ کو لیکویڈیٹ کرنے کے لیے ہوتے ہیں. ونس آپ مارکیٹ سے نکل گئے, پھر انہوں نے دوبارہ پلے آؤٹ شروع کر دیا. اب آپ شیکی ہوں گے, آپ کے ذہن میں ایک کلیئرٹی ہوگی, مطلب ہوگی اب مارکیٹ مزید گر رہا ہے. سڈنلی ایک دن ایسا آئے گا, یہ بات آپ میرے نوٹ کر دیں, اس ویڈیو میں بتا رہا ہوں, یہ پیٹرن اس کو یہ بریک کر دے گا جسٹ لائک دس, جیسے کہ ہم نے یہ 70,000 پہ کیا اور سیدھا یہ 150 پہ کھڑا ہوگا. اور 150 میں آپ بیچ میں آ کے اس میں پھر پارٹیسپیٹ کریں گے اور پھر آپ 150 140 میں جا کے اس کا حصہ بنیں گے, اور پھر یہ وہی پیٹرن بنا کے پھر سے وہ مارکیٹ کریکشن لے گا اور پھر آپ کا. تو آپ ہر بار کیوں, مطلب ابھی مارکیٹ 97,000 پہ کھڑا ہے, لیکن پہلے 73 تھے, پھر بھی لوگ چیخ رہے تھے, 97 پہ بھی پھر بھی لوگ چیخ رہے, 150 پہ ہوگا پھر بھی لوگ. آپ لوگوں کو پیسے کبھی بھی نہیں بنیں گے, کیونکہ آپ کی جب تک برین ڈرین نہیں ہوگی, جب تک آپ اس پیٹرن کو نہیں سمجھیں گے, اور جب تک آپ پورا جیو پولیٹیکل, اب میں جیو پولیٹیکل کنٹیکسٹ پہ آ جاتا تو لاسٹ میں اس چیز کو کنکلوڈ کرنا چاہوں گا. یہ ساری ویڈیو کا مقصد یہ کہ میں ہر دفعہ, میرے لاسٹ ٹائم بھی جب 5 اگست پہ بھی آپ میرے یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں رائٹ کارنر پہ, اس 5 اگست پہ جب 50,000 پہ اسی طرح کا BTC گرا تو میں نے لوگوں کو اسی طرح کی ویڈیو بنائی کہ آپ اپنے آپ کو کام ڈاؤن کر دیں, اسپاٹ میں ٹریڈنگ کریں, اس کو ہولڈ کر دیں, اور یہ مارکیٹ دوبارہ ریلی کرنے والا ہے. اور اب میں کیٹیگریکلی بہت سارے لوگ اس طرح یہ بولڈ اسٹیٹمنٹ میں دے رہا ہوں, لیکن چونکہ پیٹرن میرے سامنے ہے اور مجھے پتا ہے کہ ایسا ہوگا. ابھی ہمارے پاس 1 سال کا بل رن پورا کا پورا پڑا ہوا ہے, چاہے جیسے بھی ہو. اور دوسری میں ایک بات بتا دوں, جو میں نے ابھی اسٹڈی دکھائی ہے بلیک راک کی, BTC نے ہمیشہ, یا جو اسپیشلی کرپٹو مارکیٹ میں BTC نے ہمیشہ, کیونکہ BTC کہیں گے جب BTC اوپر جاتا ہے تو پھر باقی سارے کائن اوپر جاتے ہیں, BTC نے ہمیشہ اکنامک انسرٹینٹی سے, جتنی اکنامک انسرٹینٹی ہوتی ہے یا پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوتی ہے اس طرح, تو اس پہ اس نے گین کیا. لیکن لانگ ٹرم میں, لانگ ٹرم کا مطلب کیا ہے کہ ودن 60 to 50 days وہ اس پہ گین کرتا ہے, لیکن ودن 2 to 3 days یہ گرتا ہے. اور وہ جو 2 to
3 days है वो लेवरेज के लिए मोर देन एनफ होते हैं और लोग उसको ये काउंटर करते हैं। अब जैसे ट्रेड वार यूएस ने स्टार्ट की, अब ये भी एक जियोपॉलिटिकल एनवायरनमेंट है, इस पे तो खैर डिटेल में वीडियो दूसरी बन सकती है कि इस एनवायरनमेंट में आप डीप सीक का और इसका एक मैं वीडियो बनाऊंगा, आपको मैं बताऊंगा कि जियोपॉलिटिकल एनवायरनमेंट। लेकिन जितना जियोपॉलिटिकल अनसर्टेनिटी बढ़ेगी, जितना इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी बढ़ेगी और जितना का अनसर्टन सिचुएशन होगा, तो एक ही इंटरनेशनल डिजिटल एसेट है जिसमें लोग फ्लाइट करेंगे, जैसे कि पहले लोग गोल्ड में करते थे, और वो है BTC और क्रिप्टो। और यही क्योंकि और कोई ऑप्शन ही नहीं है, पैसे जाएंगे कहाँ? अगर मतलब स्टॉक मार्केट, यूएस स्टॉक मार्केट भी गिर रहा है अनसर्टेनिटी की वजह से, बाकी दुनिया के भी स्टॉक मार्केट लोगों को सेफ हीवन गोल्ड होगा या फिर, लेकिन मुझे लग रहा है कि वो जो गोल्ड पहले डिजिटल गोल्ड नहीं था, अब BTC है तो BTC में जाएगा। अगर आप इनसेन रहेंगे, आप अपने आप को काम एंड कूल करें, तो दिस इज अ वेरी मच अ बिग स्टेजिंग सेट फॉर क्रिप्टो एंड BTC। लेकिन अगर आप लिक्विडेट हो चुके हैं और आप उन 7 लाख लोगों में शामिल हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आप इसका पार्ट बनेंगे और आप रिग्रेट करेंगे। तो थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आपके जितने भी लोग जो इस वक्त फ्रस्ट्रेटेड है, मेरी ये वीडियो उनको भेजे ताकि उनके जो फ्रस्ट्रेशन है वो कम हो जाए और वो दोबारा खड़ा होकर इस मार्केट का पार्टिसिपेट बनेंगे। हम जब ये रैली दोबारा होगी और इस चीज़ को हम दोबारा इस पे मेंशन करूंगा कि ये बात मैंने इस डेट को आपको बताई है। थैंक यू सो मच।